Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Namaskar. Sat Sri Akal and good evening. This is Kaisar Bari from Bari Law Associates. मैं इस वक्त जस्ट घर पहुंचा ही हूँ और आप दोस्तों से वादा किया हुआ था, आप लोगों के कुछ सवालात आए हुए थे YouTube के चैनल के ऊपर, तो 5-6 बड़े इंपॉर्टेंट सवाल थे। मैं उनका अभी जवाब दूंगा आपको, लेकिन उससे पहले जो है कुछ सवालात ऐसे होते हैं जिसके ऊपर वहाँ पे हम लोग आपको रिप्लाई ये दे देते हैं कि यू नीड अ लीगल एडवाइस। उसका मतलब ये होता है कि आपके इस सवाल का जो है यहाँ पे ओपन प्लेटफॉर्म के ऊपर, ओपन सोशल मीडिया के ऊपर, ओपन यूट्यूब के ऊपर या टिकटॉक या किसी भी चैनल के ऊपर हम जवाब नहीं दे सकते। उसकी वजह ये होती है कि आप लोगों के कुछ सवालात ऐसे होते हैं जो बिल्कुल फजूल और गैर कानूनी होते हैं, जो आपको पूछने भी नहीं चाहिए। नेवर जो है ना, इस तरह के सवालात नहीं पूछने चाहिए। सेकंड, कुछ सवालात ऐसे होते हैं जो सवाल बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन उसमें डॉक्यूमेंट्स देखना बड़ा लाजमी होता है, उसमें आपकी तफसील का जानना जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। अदरवाइज जो है रॉन्ग एडवाइस जो होती है वो सम टाइम जो है वो आपके लिए बड़ी नुकसानदेह होती है। सो देखिए, ये जो आप लोग बाज़ का कंसल्टेशन फीस बचाने की कोशिश करते हैं, या आपके जहनों में ये होता है कि जी के वकील ਨੂੰ पैसे ना देने पैन तो ਅਸੀਂ मुफ्ते ਦੇ ਵਿੱਚ इथों मशवरा ले लिए या कोई सवाल का जवाब पूछ लें, उसमें हमें जवाब देने में कभी कोई मसला नहीं होता, लेकिन जहन में रखिए आप उससे नुकसान उठाते हैं। ये क्यों लोग कहते हैं जी कि नीम हकीम खतरा है जान, इसका मतलब ये होता है कि जो प्रॉपर हकीम नहीं होता, अगर आप उससे दवाई लेंगे, मेडिसिन लेंगे, वो तो सीधा जड़ा ना वो कब्रिस्तान के रस्ते तक छड़ के आएगा। नीम हकीम खतरा है जान। सो इसलिए जो है ये ऑलवेज मैं हमेशा यही कहता हूं आपसे कि अगर आप अफोर्ड नहीं करते हैं तो यहाँ पे बहुत से अदारे बने हुए हैं, यहाँ पे सिटीजन सपोर्ट सेंटर्स है, एडवाइस ब्यूरो है, फिर इतने और ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आप उनके पास चले जाया करें, उनसे फ्री मुफ्त मशवरा ले लिया करें। लेकिन खुदा के लिए ये YouTube की वीडियोस के ऊपर, सोशल मीडिया के चैनलों के ऊपर, ये जो फेस ग्रुप के ग्रुप्स बने होते हैं, वहां से देख के कभी अपना ऑपरेशन जो है हथियार बाय करके ना, औजार जिसको कहते हैं, अपना दिल चीर चूर के तो ऐसे अपना ऑपरेशन ना किया करें, वरना सीधा आप जो है ऊपर ही पहुंचेंगे। सो बहुत से लोग जो है इस तरह की बेवकूफ़ियां करते हैं और उसके बाद उनका डबल कॉस्ट पड़ जाती है। पहले वो अपना फीस, इमिग्रेशन फीस जो है वो आप चाहे वकील के थ्रू करें या आप अपना इंडिपेंडेंटली करें, फीस तो उन्होंने तो लेनी है आपसे फीस। IHS के चार्जेस, इमिग्रेशन हेल्थ सर चार्ज, वो भी उन्होंने आपसे लेने। आपकी बचत कहाँ पे कर रहे होते हैं? वकील की फीस बचा रहे होते हैं। मैं पूरे UK में मैं अकेला वकील तो हूँ ही नहीं कि जिसमें मैं आपको कहूँ कि आप मेरे पास ही आए। भाई मैं तो कहता ही नहीं हूँ कि आप मेरे पास आए, लेकिन किसी भी वकील के पास जाया करें, फिर अपना केस करवाया करें। पहली जो एडवाइस जो थी वो तो ये थी। सेकंड, आजकल जो है रिफ्यूजल्स का ज़माना है, बहुत सी एप्लीकेशंस में रिफ्यूजल्स आ रही हैं। रिफ्यूजल के साथ साथ जो है स्किल्ड वर्कर वीज़ा जो है, उसमें जो है लोग फेक कॉस्ट की वजह से उनके ऊपर बैन लग रहे हैं, फॉल्स इंफॉर्मेशन देने की वजह से उनके ऊपर 10-10 साल का, 10 इयर्स का बैन लग रहा है। सो काइंडली एजेंट से ऐसे कानों को हाथ लगा के, बहुत पीछे होके, उनसे माफ़ी मांग के उनसे बच के रहिए। एजेंट्स के पास मत जाइए। बहुत से एजेंट्स जो हैं वो ईद के दिनों में ना, जो वड्डी ईद आती है, वो अपना बकरे कसाई बन जाते हैं। वो जिस वक्त वो ईद, छोटी ईद आती है, छोटी ईद तो पहले कई जो है वो उन्होंने चूड़ियों का स्टॉल लाया होता है। सो इसलिए बहुत से एजेंट्स जो हैं दे आर नॉट अ क्वालिफाइड पीपल। सो आप उनके पास जाते हैं, सो इसलिए उनसे बचा करें आप। नंबर एक तो ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। फिर बहुत से जो आप लोगों ने प्रायोरिटी के ऊपर केसेस किए होते हैं, चाहे आपने स्किल्ड वर्कर वीज़ा अप्लाई किया हुआ है या आपने डिपेंडेंट वीज़ा अप्लाई किया हुआ है, उसमें डिले आ रहा है, उसमें बहुत से केसेस में जो है नॉर्मल से ज़्यादा जो है वो वहाँ पे टाइम लग रहा है। सो उसके लिए जो है वकील दा सिर फाड़न की बजाय, अपने मुंह ते चपेड़ा मारन की बजाय, अगले को गाली देने की बजाय होम ऑफिस को गाली देना, वकील की माँ भैन करना कि जी कि मुझे वैसे सो फार अल्लाह का शुक्र है मुझे किसी ने मुंह पे तो नहीं दी, दिल में हो सकता है देते हो, लेकिन वो ये कहना लो जी असी प्रायोरिटी की फीस दी है, होम ऑफिस वाला साढ़े फैसला क्यों नहीं कर रहा, फलां क्यों नहीं कर रहा। ये कई चीज़ें हैं, मैं जो क्लाइंट ऑफिस में आता है शायद उनको डायरेक्टली नहीं बता सकता होता। सो इसलिए मैं फ़ायदा उठाते हुए इस तरह की वीडियो के ज़रिए जो है एक्चुअली उन्हीं तक पैगाम पहुँचा रहा होता हूँ कि अगर होम ऑफिस आपके केस का जवाब नहीं दे रहा
تو ان کی آپ سے دشمنی نہیں ہے, تسی انہاں دی پھپھی نو نہیں ماریا, نہ ਉਹਦੀ پھپھی نو طلاق دوائی ہے. سو اس لیے وہ اگر آپ کے کیس کا ڈیلے ہے, آپ کے کیس میں جواب نہیں دے رہے ہیں, سو دیر کوڈ بی سو مینی فیکٹرز. ہو سکتا ہے جو آپ کی مسز کا یا آپ کے جو ہسبینڈ کا کاسٹ لیٹر جو ملا ہوا ہے وہ اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہوں. ہو سکتا ہے جو آپ نے ان کو اکوموڈیشن ایویڈنس دی ہے وہ اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہوں. ہو سکتا ہے کہ وہ ان کے جو فائنانشیل سرکمسٹانسز ہیں وہ اس کو اسیس کر رہے ہوں. سو اس لیے کہنا او لو جی ہوم آفس سے جواب ہی نہیں دے رہا, ساڈے کو پراپرٹی دی فیس لے لی. سو بھائی وہ انہوں نے کیا, ان کی آپ سے دشمنی ہے؟ کوئی دشمنی نہیں ہے, انہوں نے اپنے سسٹم کو فالو کرنا ہے. سو آپ کے لیے ریکویسٹ یہ ہے, حوصلے سے, اعتماد سے, کانفیڈنس سے, سکون دے نال, جنہوں کہنا نا سکون دا ساہ لینا, جڑا سکون دا ساہ لے کے بیٹھیا کریں اور اس طرح جو ہے بات ہوم آفس کو ای میل کریں جی, ہوم آفس کو کال کریں, یا آپ خود سے وہ کالیں کرتے رہتے ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. 3,77,377 جو ہیں کیسز پینڈنگ ہیں, یہ اسائلم اور ریلیٹڈ اپلیکیشن. سو فار جو ہے 4.5 لاکھ ان کے پاس کیس ہوتا ہے. وہ آپ کے ایک سنگل کیس کے پیچھے نہیں ہوتے. اور یہاں پہ یو کے اندر جو ہے کیو سسٹم ہوتا ہے. آپ جو لوگ یو کے میں رہتے ہیں آپ کو پتہ ہی ہے, آپ کسی اسٹور میں چلے جائیں, کسی بس اسٹیشن پہ چلے جائیں, کسی آپ ٹرین اسٹیشن پہ چلے جائیں, وہاں پہ آپ کو تمیز کے ساتھ, ریسپیکٹ کے ساتھ آپ کو کیو میں لگنا پڑتا ہے. جب آپ کی باری آئے گی تبھی وہ آپ کو سرو کریں گے, ادروائز دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ یور فی, دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ یور پرائورٹی سروسز یا باقی. انہوں نے اپنے قانون کو فالو کرنا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ جو سیولائزڈ لوگ ہوتے ہیں انہوں نے اپنا سسٹم کے مطابق کام کرنا ہوتا ہے. ایک اور جو بات, 4-5 سوال ہیں, ان کا جواب دینے سے پہلے یہ بھی ٹیکنیکلی طور پہ میں آپ کے سوالوں کا جواب ہی دے رہا ہوں. سو اس میں بہت سے جو کیئر ہوم کا آپ کا اگر ویزا ہے, آپ کا اگر مسز کا یا وائف کا اگر کیئر ہوم کا یا ایسی جگہ کا ویزا ہے جہاں پہ انہوں نے بچوں کے ساتھ, اولڈ ایج پیپل کے ساتھ یا کوئی ایسے لوگوں کے ساتھ کام کرنا ہوتا ہے جو کہ والنریبل ٹائپ لوگ ہوتے ہیں, تو اس کے لیے آپ کو پولیس سرٹیفکیٹ کا لگانا جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے, جس کو کریکٹر سرٹیفکیٹ کہا جاتا ہے. اگر آپ نے مینشن کیا آپ انڈیا سے ہیں لیکن آپ نے ٹائم جو ہے وہ سعودی عرب میں بھی گزارا, قطار میں بھی گزارا, آپ دبئی میں بھی رہے, آپ فلاں جگہ پہ بھی رہے, آپ فرانس میں بھی رہے, سو آپ کو وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کہ یو نیڈ ٹو پرووائڈ فار کریکٹر سرٹیفکیٹ جو ہے, پولیس سرٹیفکیٹ ہے, آپ کو وہاں کا بھی دینا ہے, آپ کو وہاں کا بھی دینا ہے. سو اس لیے یہ بونگیاں نہ ماریا کرو, خدا دا نہ ہے. اس کے لیے وجہ یہ ہوتی ہے تھوڑے سے پیسے بچانے کے لیے آپ اگلے بندے کے ساتھ جو ہے بڑی ناانصافی کر جاتے ہیں کہ ان کا کیس جو ہے وہ ریفیوز کروا دیتے ہیں. میں جب بھی ذاتی طور کی میں اپنی پرسنل میں آپ کو دل سے بات بتا رہا ہوں, میرے پاس کوئی بھی کیس آتا ہے نا, کوئی بھی امیگریشن میٹر آتا ہے, میں اس کو سیریسلی لیتا ہوں. اگر کسی کا وزٹ ویزا ہے یا اسکلڈ کوئی سا بھی ویزا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میری اپنی ذات کا ویزا ہے, یہ میری ماں کا ویزا ہے, یہ میری بہن کا ویزا ہے, یہ میرے بیٹے کا ویزا ہے, یہ میری بیٹی کا ویزا. سو میں اس کو ذاتی کہتے ہیں کہ جو وکیل کو کبھی پرسنل نہیں ہونا چاہیے, لیکن وکیل کو پرسنل کرمنل میٹرز میں یا باقیوں میں شاید نہیں ہونا چاہیے. امیگریشن میٹرز میں میں ہمیشہ ہر کیس کو پرسنلی طور پہ لیتا ہوں. اور میں خدا کو حاضر ناظر جان کے یہ کہہ رہا ہوں, جتنے میرے کلائنٹس اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں نیچے کومنٹس کر کے بتا سکتے ہیں کہ کیا میں نے آپ کے کیس کو ہمیشہ سیریسلی اور ہمیشہ جو ہے وہ اپنا ذاتی کیس سمجھ کے نہ لیا ہو. تو آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں کہ جی کہ آپ سر جی آپ جھوٹ بول رہے ہیں. میں ہمیشہ ہر کیس کو اپنا ذاتی کیس سمجھ کے کرتا ہوں, اور اللہ کا بہت شکر ہے, میں جتنا اس کی ذات کا شکر ادا کروں وہ کم ہے, کہ اللہ نے جتنی مجھے عزت دی ہے, جتنا میرے پاس کام ہے, یا جتنی میری سکسیسفل ریشو ہے, میں اس کی ذات کا جتنا شکر ادا کروں وہ بہت کم ہے. سو بہرحال جو ہے میں آلویز یہی کہتا ہوں کہ پراپر لیگل ایڈوائس لے کے پھر کام